हेलो। जी कौन बात कर रहे हैं आप कौन बात कर रहे हैं? आप? जी मैं सादिक अली बात कर रहा हूँ गुजरात सूरत से। बोलिए। आप? भाई आमीन बोल रहा हूँ, किसको लगाया है? आमीन बात कर रहे हैं। हम्म। जी और सब खैरियत है जनाब? खैरियत है। जी क्या है वक्त 2 4 10 मिनट है आपके पास वक्त? बताइए ना, फ्री हूँ अभी तो। जी जी। हजरत आप अहले हदीस मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं ना? मेरा नंबर कहाँ से मिला? आपका नंबर मेरे पास तो बहुत वक्त से था, मुझे तो याद भी नहीं, तकरीबन मैं बता रहा हूँ 2 3 साल से मेरे पास नंबर था। आज मन किया कि ज़रा हाल चाल लेते हैं, कुछ मालूमात करते हैं आपसे। हम्म, असल में शायद मुझे ऐसा लग रहा है कि आपसे मेरी थोड़ी बहुत बात हुई थी। हाँ हाँ सही कहा आपने, सही कहा, लेकिन मुझे याद नहीं कब लॉकडाउन बात हुई। लॉकडाउन कोरोना के टाइम कुछ अपनी शायद किसी मसले में आप आला हजरत को मानने वाले हैं, शायद बरेलवी मसलक जी से जी ताल्लुकात रखते हैं। जी जी हाँ, मैं और मैंने रखता हूँ। आपकी तारीफ भी की थी मैंने, कि पहली बार मैंने किसी बरेलवी से बात की थी जो बड़ी इज्जत एहतराम से, बिना गाली गलौच और बिना बुरी बात बोले ऐसी अपनी कुछ बात भी हुई थी। हम्म। हाँ हाँ, काफी दिन हो गया बताइए, तकरीबन, सुनाइए मुझे अभी। लगता है तो जी सब अल्हम्दुलिल्लाह सब खैरियत। हाँ, 2-3 साल हो गए हैं, असल में उस समय हाँ शायद जी जी कोरोना जी का वक्त था। जी जी याद आया ना, 2 3 साल पहले की बात हाँ है। हाँ हाँ हाँ, जी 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 याद आया वही क्योंकि तभी ये से असल नंबर में क्या आपका। है, वो क्यों इसलिए मैं पहचान गया क्योंकि ये जो मेरा नंबर है ना, ये सिर्फ ज्यादातर गैर मुस्लिमों के पास में या मेरा जो काम से रिलेटेड लोग रहते हैं उनके पास में रहता है। और इस अच्छी नंबर से बात। सिर्फ मैंने आप ही से बात, एक या दो लोगों से ही बात की है, इस वजह से हम्म। मुझे याद आ गया। चले चले खैर कोई बात नहीं, अच्छी बात है आपको याद आया। मुझे तो खैर इतना याद नहीं पड़ रहा था, आपको याद आया, माशाल्लाह नहीं बड़ी नहीं अच्छी नहीं बात है। नहीं, मुझे याद आ गया वो, क्योंकि आप ही ने बड़ी बहुत इज्जत एहतराम से बात की थी, वरना मेरी आदि उसके पहले उस वक्त तक जितने भी आपके वालों से कभी बात हुई तो उन्होंने थोड़ी सी बात करने के बाद में थोड़ा सा बुरा भला कहना शुरू कर देते हैं। वो मैं नहीं जानता क्या मामला हो रहा होगा, लेकिन मेरे हम्म। बात का कैसा लगा आपको? माशाल्लाह बहुत अच्छा लगा मेरे को, वही तो बता रहा हूँ कि मैं इस चीज से बहुत इम्प्रेस हुआ था कि यार कुछ लोग ऐसे भी हैं, अच्छे भी हैं, ऐसा नहीं कि सभी बुरे होते हैं। तो ये मैं कह रहा हूँ कि आप हजरत अहले हदीस मसलक से ताल्लुक़ से या देवबंदी मसलक से? नहीं, अहले हदीस से हम। अच्छा अच्छा। हाँ जैसे मतलब हजरत आपके उलमा की तकरीर जैसे मैंने सुनी है, आप तौसीफ़ुर रहमान साहब को तो जानते होंगे, जो सऊदीया में इस हाँ वक्त, और मेराज हाँ। अब्बानी साहब को, जदीद अंसारी साहब को जो इस वक्त जेल में है, और अब्दुल हम्म गफ्फार सलफ़ी साहब को, बहुत सारे आपके उलमा हैं। हम्म नाम तो ज़हन में नहीं है, लेकिन 2 4 मशहूर मशहूर जो मुझे ज़हन में है, हम्म उनकी तकारीर मैंने सुनी है। उन लोगों ने कई सारी ज़्यादातर तकारीर में उनका टॉपिक शिर्क बिदात रहता है, तो उन्होंने कई सारे हम्म तकारीर में अपने कहा है कि ये जो मज़ारों पर सजदे करते हैं ये शिर्क करते हैं। हम्म तो मैंने सोचा कि किसी को बात किया जाए, पूछा जाए कि क्या ये वाकई में शिर्क है। तो मैंने आज इसीलिए उस ताल्लुक से मैंने आपको फ़ोन किया, तो बोला जरा मालूमात करते हैं। देखिए, मैं कोई बहुत बड़ा इस इल्म का जानकार तो नहीं हूँ, मतलब अगर मैं सीधे कोरे कागज की तरह अगर बात बिल्कुल खाली दिमाग के तरीके से अगर आपसे करूंगा ना, जी तो जी अगर आप वो बेसिक समझना चाहो तो समझ सकते हो, क्योंकि मैंने इतने वीडियो देखे और इतने हर तरह के, मतलब हर हर एक सवाल के जवाब भी ढूंढे, और उसमें मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूँ कि अगर मौलवी साबित करना चाहे ना किसी चीज को, तो अगर कुरान हदीस से साबित करना चाहे तो दिवाली को भी कर सकता है, क्रिसमस को भी कर सकता है, और बुद्ध की पूजा करना भी साबित कर सकता है, और मतलब साबित करना चाहे तो इंसान घुमा फिरा के कुछ भी साबित कर सकता है, तो वो उस चीज पे अपन नहीं जा सकते, ठीक है। सही ये बात है। मेरा मेरा खुद का पॉइंट ऑफ व्यू है कि अगर इंसान, अगर जैसे मैं अगर आपसे बोलूंगा ना, तो आप यही चीज मुझे कुरान से ही साबित कर दोगे कि ये लो उस जगह पे, यहाँ पे फला फला जगह पे फला नबी ने करा था, तो हम तो उनकी सुन्नत अदा कर रहे हैं, उन्होंने ऐसा करा था, तो ये मैंने तो ये बहुत सारे मसले देख रखे हैं। अब रही बात, अब अगर तुम इसको उस नजरिए से देखा जाओ तो बहुत बेसिक सी चीज है कि एग्जाम्पल के लिए ले लो ये कि अल्लाह ने नमाज के अंदर जो जनाजे की नमाज होती है उसमें सजदा नहीं रखा, क्योंकि अल्लाह को पसंद ही नहीं कि उसके अलावा बंदा किसी के लिए भी झुके, ठीक है। अब आप एक हदीस पेश करोगे कि भैया एक जगह हजरत उमर दो जानू होके झुक गए थे, तो इसलिए,
اس لیے بھیا ہم ہمارے ان ماننے والوں کے لیے بھی جھک سکتے ہیں. مطلب ایک دل سے وہ چیز نہیں کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے آگے سجدہ کرا جائے. اب وہ دیکھو ہر کوئی نہیں کرتا, میں بھی یہ نہیں بولوں گا کہ سارے بریلوی کرتے ہیں. بہت جو کم جاہل علم رہتے ہیں یا بہت زیادہ پیر پرستی میں اس طریقے سے گمراہ ہو جاتے ہیں کہ وہ شریعت کا اعتبار چھوڑ دیتے ہیں, وہ لوگ اس چیز پہ نکل جاتے ہیں. نہیں اب تھوڑا باقی اگر میں ہلو باقی میں اگر بولوں گا, ہاں نہیں امین بھائی میں کیا کہہ رہا ہوں کہ قبر کے سجدے کے تعلق سے میں آپ سے پوچھ رہا تھا. وہ حضرت عمر قبر رضی کے اللہ سجدے تعالیٰ نے جی قبر کے سامنے جو اولیاء اکرام کی جو مزارات ہیں ان کے سامنے سجدے کرنے, وہ لوگ ویڈیو بنا بنا کر دکھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دیکھو یہ قبر کے سامنے ہاں تو سجدے کرتے ہیں, ان کو الہ مانتے ہیں, تو یہ مشرک ہے. تو میں قرآن حدیث میں مجھے ڈھونڈا, مجھے کہیں ملا نہیں کہ جیسے مزارات کے سامنے کوئی سجدہ کرتا ہے. ہم تو اس کو اعلیٰ حضرت اللہ تعالیٰ نے ان کو حرام لکھا ہے کہ قبر کے سامنے جو سجدہ کرتا ہے وہ حرام ہے, ٹھیک ہے نا. اب بعض لوگ شرک کہتے ہیں, یا اہل حدیث دیوبندی کو بھی میں نے دیکھا وہ کہتے ہیں شرک ہے. تو آپ کسی کو کافر کہنا یا ثابت کرنا تو یہ نفع قطعی سے نہیں ثابت کرنا بھائی ضروری ہے. او بھائی سنو میری بات. بولے بولے اس پورے برے صغیر میں صرف ایک ہی مسئلہ ایسا ہے جو مسلمان کو کافر کہتا ہے. کون؟ باقی حضرت آپ لوگ ہی, باقی مشرک کہنا کافر نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. شرک کرنے والے کو مشرک کیا جا سکتا ہے, اور قرآن کے اندر آیت میں بھی ہے کہ کچھ مسلمان شرک بھی کریں گے, کچھ نہیں بھی کریں گے. وہ معاملہ الگ ہے, ادھر بعد میں جائیں گے تو کبھی وقت ملا تو. کہنے کا مطلب ہے کہ جو مزارات کے تعلق سے میں نے ایسے حدیث پڑھی نہیں, آج تک ملی نہیں, یا پھر قرآن کی کوئی آیت ملی نہیں کہ جو سجدہ تعظیم کو شرک کہا جائے کہ یہ شرک ہے. شرک اور سجدہ تعظیم, حرام. اچھا بتاؤ. ارے جی آپ سنو سنو سنو, بولے میں آپ بولے کو دیکھو یہ وہی آپ حدیث نکال کے تو بہت کچھ نکال سکتے ہو اور ساری چیزیں کر سکتے ہو. نہیں میں کچھ نکال سجدے نہیں رہا. میں نہیں, میں بولے آپ کو ایک بولے ایگزامپل, آپ مجھے صرف بولیے یہ بولیے. چیز بتائیے کہ ہم جو چیز کو فالو کرنے کا اس لیے کہتے ہیں, کوئی سی چیزیں ہم دین سمجھ کے وہ والی اس لیے نہیں کرتے ہیں کہ یار بھیا نبی نے حکم نہیں دیا, صحابہ نے نہیں کرا. اگر سجدہ تعظیمی اگر ہوتا تو کرنے کا حکم ہوتا یا اچھا عمل ہوتا, یا اس کو اپن بعد میں جائز ناجائز کرتے حرام کرتے, تو سب سے پہلے سجدہ تعظیمی اللہ کے نبی کی قبر پہ شروع ہو جاتا. پر ان کی جی قبر بالکل, کو ہم تو سجدہ تعظیم میں مانتے نہیں, ہم تو حرام کہہ رہے ہیں, لیکن حرام کو کوئی شرک کہے تو یہ معاملہ تھوڑا گڑبڑ ہوتا ہے. میں یہ کہہ رہا اچھا ہوں زندہ پیر کو کیوں انسان سجدہ کرے گا؟ سجدہ نہیں کرتا ہے, وہ اس کی قدم بوسی کرتا ہے, چومتا ہے. اگر جو اور سجدہ اگر کرتا ہے وہ بھی سنیے, اگر کوئی کرتا ہے تو اس کے پاس بھی وہی حکم آئے گا جو وعدے وفات کے بعد حکم آئے گا. جو شرک ہوتا ہے, اگر بعد وفات اولیاء اکرام کے سامنے اگر تعبدی سجدہ کرتا ہے تو وہ بھی شرک ہے. اب کوئی زندہ ہے اس کے سامنے بھی اس کو الہ مان کر کے تعبدی سجدہ کرتا ہے, وہ بھی شرک ہی ہوتا ہے. ایسا نہیں کہ زندوں پر کیا جائے تو تعظیم کی نیت تعظیم ہو جائے گا, بعد وفات شرک ہو جائے گا. شرک ہمیشہ سے رہتا ہے. بات سمجھ رہے آپ؟ ہم کہہ رہے ہیں نا, اگر کوئی پیر اگر سجدہ کروا رہا ہے تو کرو سجدہ, تو وہ تعظیمی سجدہ کر رہا, حرام کاری کروا رہا ہے, اور جو کر رہا ہے وہ بھی حرام فعل کر رہا ہے, اور جو کروا رہا ہے وہ بھی حرام کاری کروا رہے ہیں. ہم تو صاف کہتے ہیں, ہم تو اس کی تائید نہیں کرتے. لیکن وہی چیز تو معاملہ یہ ہے کہ حرام کو شرک جو کہتے ہیں, معاملہ یہاں پہ گڑبڑ ہوتا ہے نا. کہ حرام کو شرک کہنا, اس کے بعد قرآن حدیث کی غلط بیانی کرنا. جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جامع ترمذی میں حدیث ہے, مشہور حدیث ہے, آپ نے بھی سنی ہوگی, کہ من کذب علیہ متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار. جس نے قرآن میں اپنی رائے پیش کی, تحقیق اس نے اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لیا. اور یہ من قال فی القرآن بغیر علم فلیتبوأ مقعدہ من النار, یہ قرآن کے تعلق سے ہے کہ جس نے قرآن میں اپنی رائے پیش کی, تحقیق اس نے اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لیا. اور اس کے ہی نیچے دوسری حدیث ہے 2950, من کذب علیہ متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار, جس نے میری طرف جان بوجھ کر جھوٹ باندھا, تحقیق اس نے ٹھکانہ جہنم بنا لیا. تو قرآن حدیث میں, نہ قرآن میں نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی حدیث میں نہیں ملا کہ جو سجدہ کرتا ہے تعظیمی وہ شرک ہے. شرک تو پھر ظلم عظیم ہو جاتا ہے نا, ان شرک لظلم عظیم, ہے نا آمین بھائی. تو حرام تو ہم بھی مانتے ہیں, ٹھیک ہے, ہم تو اس کا جائز نہیں مانتے, کسی بھی کتاب میں نہیں ہے. لیکن حرام کو شرک کہتا ہے تو اس کو بانٹنا کہنا ہو گیا, غلط بیانی ہو گیا, یا پھر صاف صاف کہا جائے کہ قرآن حدیث پہ جھوٹ باندھنا ہو گیا, ہے نا. اب میں اس کو آپ کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں. جی بڑھائیے. جو آدمی سجدے تک جاتا ہے نا, وہ آدمی اس کے علاوہ اور چیزوں میں تک بھی جاتا ہے.
कहते होंगे वल्लाह मैं वालम, हम तो हरामकारी तक ही मानते हैं। अब बोले बोले। मेरी बात को सुनो, जैसे सुनो मेरी बात। जैसे मैं हूँ, ठीक है, मैं बीमार हो गया तो मैं किसके पास जाऊंगा? डॉक्टर के पास जाऊंगा। वो डॉक्टर मेरा जब तक इलाज कर रहा है, वो मेरे सामने है, तब तक वो मेरा इलाज कर रहा है, वो मेरी मदद कर रहा है, तो मैं बोलूंगा डॉक्टर साहब आप मेरी मदद कर दो, आप मेरा इलाज कर दो, आप मेरी सारी चीजों को बराबर कर दो। पर अगर वही डॉक्टर मर जाएगा तो मैं उस डॉक्टर की कब्र के पास जाके बोलूंगा कि डॉक्टर साहब आप मेरा इलाज कर दो। बोले बोले बोले। आप बताइए, मैं बोलूंगा क्या ऐसा? नहीं बोलेंगे तो क्या तो हुआ? फिर हाँ, तो फिर यही एग्जाम्पल इस चीज पे क्यों दिया जाता है कि क्या? हम कब्र वालों से मदद मांगने जाते हैं देखिए आमीन या भाई, ये कब्र वाले हमारी देखिए मदद करेंगे? देखिए आमीन भाई, मैं क्या कह रहा हूँ कि देखिए मदद मांगना एक अलग मसला है, उस पर अगर आप चाहें तो फिर बात कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। लेकिन मामला ये है कि हम अरे बात मैं कर रहे यहीं से तो बात आगे बढ़ाऊं, यहीं से तो आगे बात बताऊंगा आपको देखिए मदद कि जो मांगना आदमी, एक अलग, सुन लीजिए, मदद मांगना एक अलग चीज है और सजदे करना एक अलग चीज है। सजदा ताज़ीमी जो करते हैं, हम इस वक्त सजदा ताज़ीमी पर बात कर रहे हैं। अच्छा अच्छा, मसलन हाँ, सजदा मसलन एक ताजीम, मिनट सुन अब लीजिए, सजदा ताजीमी पे बताता हूँ। अब एक सजदा मिनट सुन ताजीमी लीजिए, पे, एक मिनट हाँ, सुन लीजिए। मसलन अगर कोई शख्स ऐसा, मसलन अगर कोई ऐसा कहे कि जाओ फला की कब्र पर तुम सज्जा करो, तुम्हारी तौबा कबूल हो जाएगी, तो उसके ताल्लुक से आप क्या कहते हैं? आप बताइए, ये बोलिए। देखिए, मेरी बात तो सुनिए, ये सारी चीजें स्टार्ट छोटे से तो होती है जो बड़े लेवल तक जाती हाँ है, तो ये वही कराता ना कोई नहीं। सज्जे आप के। जैसे देखो, जी, सुनो, अब मेरी बोले बात बोले। सुनो। हम्म, आप मुझे एक एग्जांपल सिर्फ आप अभी, मैं दो चीजों में पूछता हूँ, फिर अपन शिर्क पे बहुत लंबी बहस भी कर लेंगे। और सजदे के लिए तो एक अल्लाह के नबी की एक हदीस है कि नहीं, मैं हदीस नंबर भी देता हूँ, अभी मुझे पूरी याद नहीं आ रही, मैं बता किसी दीजिए, हिंदी में उसको मौका बता बता देता हूँ। दीजिए। हाँ, उस हदीस का मतलब ये रहता है कि कुछ अल्लाह के नबी के जो सहाबी रहते हैं, वो कहीं बाहर जाते हैं, वहां पे देखते हैं कि वो जी जी, कुछ मैं लोग समझ वहां गया, पे मैं उनके समझ सरदार, गया, मैं समझ गया। ठीक है, जी जी, मैं समझ उस गया। हदीस का मफहूम क्या, बाद में अल्लाह के रसूल उनको क्या बोलते हैं, सहाबी को क्या बोलते हैं? मना बोलते हैं, हाँ बोलते हैं, और उसमें एग्जाम्पल किस चीज मना का देते मना हैं? मना वो कहते हैं कि अगर सज्जा जायज होता तो हाँ, मैं औरतों को हुक्म देता कि वो इसके अपने पहले शौहर क्या, को सज्जा करें। इसके पहले की चीज, हाँ, और ये तो बता दिया, और इसके अलावा मना की चीज का कहते हैं कि तू, क्या बाद में मैं फौत हो जाता हूँ तो तुम क्या हाँ मेरी मेरा कब्र को विशाल भी हो सजदा जाएगा। करो? हाँ बिल्कुल। तो अब बताओ, जब अल्लाह के रसूल खुद अपनी कब्र को सजदे को मना कर रहे हैं, वो बिल्कुल सारी बिल्कुल चीज सही को कर बात रहे है। हैं, तो हराम ने वराम की बात ही खत्म, एबीसीडी क्लोज ही हो गई ना, मैटर ही क्लोज हो नहीं गया। नहीं, आप फिर देखिए देखिए आप देखिए। उसको हराम की कैटेगरी में लेके जाओगे तो पब्लिक में खौफ नहीं है। अब मेरा दूसरा मौजूद सुन लीजिए कि आप सिर्फ मैं ये समझ लो कि मैं एक ऐसा लाइन में इंसान हूँ, या मैं मुस्लिम बनने वाला इंसान हूँ, और बोलिए। मुझे इस्लाम से कोई दूर दूर नहीं, मैं गैर मुस्लिम, 2 मिनट के लिए मैं गैर मुस्लिम की तरफ से बात कर रहा हूँ, ठीक है। और ये समझ लो कि आप 1400 साल पीछे चले गए, ठीक है, और आप अल्लाह के नबी के सहाबियों में से हो। आप सिर्फ वहां तक पहुंचा के बात बता रहा हूँ मैं तुम्हें, सिर्फ अब इतना बताओ मुझे कि अगर उस समय अरब के अंदर कोई ऐसी कब्र मौजूद होती जिसको वहां पे रहने वाले लोग बोलते कि यार यहाँ पे आप आओ, आपको हज का सवाब मिलेगा, आप यहाँ पे आओगे तो आपको उम्रा का सवाब मिलेगा, और अल्लाह के सहाबी उस वक्त मौजूद होते, तो उस कब्र का क्या करते या उस जगह का क्या करते? मुझे सिर्फ इतना बताओ कि अच्छा मैं उनके वक्त बताऊँ। में कोई ऐसी जगह मौजूद होती, पूरी बात सुनिए, उस जगह बोलिए। ऐसी मौजूद होती कि जहाँ पे ये बोला जाता है कि आप यहाँ पे से अगर आ जाओगे तो आप जन्नती हो जाओगे, और यहाँ पे आप आओगे तो आपको हज का सवाब मिलेगा, आपको उम्रा का सवाब मिलेगा। अरब के अंदर कोई सी ऐसी कब्र मौजूद होती, तो अल्लाह अब के सुनिए रसूल और उनके साहबी क्या करते? सुनिए सुनिए, मैं बता रहा हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि तीन जगह का सफर करना सवाब है। हाँ, ये बिल्कुल, ये बस ये मसले हो हैं। गया, जी जी ये जी जी, हदीस मैं मुझे सुन पता है लीजिए, मेरे भाई, ये, पता है हाँ तो सुन लीजिए। सवाब एक मस्जिद अक्सा, एक मस्जिद बैतुल हाँ मुक़द्दस, मस्जिद हराम, हाँ एक मस्जिद नबवी हाँ है ना? तो हाँ। फिर आपके मकौल तो उन सबको तोड़ देना चाहिए, पहली बात। अब आ गई बात, हाँ, सुन लीजिए, अभी अब, आपने ही सवाल हाँ किया था, आपने ही हाँ सवाल हाँ किया था कि क्या ऐसी चीज बयान होती, ऐसी चीजें होती तो उसको क्या किया था? सहाबा इकराम तोड़ देते।
تو آپ کا ہی وکل میں کہہ رہا ہوں، ہم تو نہیں مانتے، ٹھیک ہے نا؟ نہیں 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 تو پہلی نہیں، بات میں نے صرف آپ سے میری وہ بات 3 جگہ مکمل کا ہو تو جانے اللہ کے دیجیے نا، رسول. ہاں ٹھیک ہے میری بات بولیے بولیے. مکمل ہو جانے دیجیے، میری بات ہاں مکمل ہو جانے دیجیے. بقول آپ کے میں نے بات کی، جیسے کہ آپ نے قیاس سے بات کہی ہے، ایسی بات کی ایسا ہوتا تو ایسا کیا ہوتا؟ تو بھائی ایسے دلیل کی 4 قسمیں ہوتی ہیں، آپ کو معلوم ہے؟ قرآن، حدیث، اجماع، قیاس، ہے نا؟ ہاں تو چلو 4 ٹھیک ہے قسمیں اس سے ہوتی ہے، بات. ٹھیک ہے، 4 قسمیں ہوتی ہے. اب جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مقدس چیز کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا کہ وہاں پہ جاؤ گے تو تم کو ثواب ملے گا. اب اسی طریقے سے حدیث شریف میں یہ بھی ہے کہ ان دا ذکر صالحین تنزل الملائکۃ رحمہ، ٹھیک ہے نا؟ جہاں پہ اللہ کے نیک بندوں کا ذکر ہوتا ہے وہاں اللہ کی رحمت برستی ہے نا. ہلو، میں نے آپ سے سنو سن میری لیجیے بات. نا، میں نے میں آپ حدیث نے شریف میری بتا بات. رہا ہوں، میری بات ارے سنیے. میرا جو سوال میں نے اسٹارٹ کرا تھا جب آپ نے میں سنا نہیں تھا. میں میں نے مکمل جواب دے رہا ہوں، آپ سن تو لیجیے ہاں کہ جہاں پہ اولیاء آپ اکرام کی میں نے ذکر آپ ہوتا ہے، اس کو سن لیجیے، میری پھر بات تو آپ کو سنو. وہاں کنفیوژن، میری میری بات پوری بات سنو. میں نے چلے کیا بولے بولا؟ بولے میری پوری بات سنو. آپ بولے. حدیث اور قیاس سے آپ میں کیا بتا رہا ہوں کہ دیوالی کو بھی آپ ثابت کر سکتے ہو حدیث اور میں ثابت قیاس نہیں سے. کر رہا، میں نے بقول آپ کی بات کی. میں تو ہم تو جائز ہاں نہیں مانتے، ہم تو اب بقول آپ کی نہیں نبی جائز کی بات نہیں. آپ تو یہ بتائیے اس جگہ کا وہ لوگ کیا کرتے، صحابہ کیا کرتے؟ کیونکہ میں حضرت علی والی حدیث دوں گا تو آپ بولو گے کہ حضرت علی نے تو صرف بھیا مشرکوں کی، کافروں کی قبروں کے لیے حکم دیا تھا، جی جی مسلمانوں کی صحیح قبر بات کا تو اللہ کے نبی ہے، نے جی چھوڑ رکھا تھا کہ بھیا اونچی قبر مسلمان رکھیں گے اس اور وقت تو تھی نہیں نا، کچی اور چھوٹی. ہاں وہ تو معاملہ، وہ تو قبر پر جائیں گے تو پھر معاملہ الٹا ہو جائے گا، نہیں. ارے الٹا ہو جائے گا میری نا. بات کو سنو. حدیث کا قیاس کیسے بھی لگا سکتے ہو، وہ آپ کے حساب سے. آپ حدیث بتاؤ گے تو جناب میں کہہ رہا آپ کے ہوں، فائدے کے حساب سے. آپ جو حدیث شریف بتائیں گے قبر کے تعلق سے، ٹھیک ہے نا، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ جاؤ تم جتنی اونچا قبریں دیکھو سب کو زمین میں کر دو، برابر مٹی ملا دو. ہاں تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر سے یہ مسلمانوں کی اس وقت موجود، یعنی کہ صحابہ اکرام کی ارے تو قبریں موجود ہوتی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھی توڑنے کا حکم دیا، تو یہ حکم تو منسوخ ہو گیا بقول آپ کے. تو مشرکین کی قبریں تھی، جیسے کہ آپ صحیح ابن خزیمہ پڑھیے، پہلے جلد میں پڑھیے تو شروع میں ہی آپ کو حدیث مل جائے گی. تو میں مشرکین اسی کی میں تو قبریں آپ کے تھی. سوال، اسی میں تو سوال کا جواب ہے. وہ کسی کی بھی قبریں تھی. آپ کا ایمان یہ ہے کہ اللہ کے رسول مسلمانوں کے لیے الگ چیز رکھیں گے اور نہیں غیر نہیں، معاملہ وہ مسلمانوں کے نہیں لیے ہے، الگ. معاملہ وہ نہیں، اب معاملہ وہی تو وہ ہے. لوگ، وہ آپ لوگ کے لیے اونچی میں قبریں، آپ کے جو پیر صاحب رہیں گے ان کی قبریں اونچی اور پکی رہے گی. دیکھیے اور دیکھیے جو دیکھیے دیکھیے معاملہ کیا ہو رہا ہے کہ دیکھیے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ وہ جو کپڑے ہیں وہ لوگ سنگ مرمر کی بناتے تھے، اوپر نام وغیرہ فوٹو وغیرہ لگا کر رکھتے تھے، اور آپ کو میں فوٹو بھیج دوں گا، آپ گوگل پر سے نکال بھی سکتے ہیں. وہ لوگ فوٹو وغیرہ کرتے تھے، نام وغیرہ سب لکھتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تصویر کو حرام فرمایا ہے، حرام ہے نا. آپ گوگل میں سرچ کر سکتے ہیں، اگر چاہیے تو میں آپ کو دے دوں گا. تو اس میں زمین بھائی میرے آسمان کا کو فرق بھائی، یہ تو سوچیں. بھائی پکی قبریں کتنی بتاؤں میں آپ کو؟ 2 فٹ اونچی، 3 فٹ اونچی، 4 فٹ اونچی بتا دوں آپ کو قبریں. وہ لوگ جو عیسائی جو تھے وہ لوگ سنگ ماربل کی بناتے تھے اور اس کو تصویر وغیرہ کرتے تھے، نام وغیرہ کے ساتھ کرتے تھے. میں بھی کر دوں گا، ہماری ایک بھی مزارات میں ایسا ہے بتائیے. میں آپ کو تصویر بھی دے دوں گا اور آپ بولو گے دے تو دیجیے، اونچی کوئی فرق قبر بھی نہیں، دے دوں گا. کوئی بات نہیں، دے اس دیجیے، سے مجھے کوئی دقت نہیں. معاملہ یہ ہے کہ ہم بات کر رہے تھے فی الحال قبر کا سجدہ تعلق ارے سے کہ آپ کیا بیان ابھی کرتے ہیں. آپ نے میرا سوال کا آپ نے جواب میں یہیں سے تو بات آ جاتی کہ شرک کا داخل ہی ایسے ہوتا ہے کہ آدمی مشرک ہو جاتا ہے. شرک کیسے داخل ہی بتائیے، میں یہیں سے بتائیے بتائیے، میں چلیے ابھی تک بتائیے. آپ نے اس چیز کا مجھے جواب ہی نہیں دیا جو چیز کیا میں نے بولی. آپ قیاس لگانے لگ گئے کیا کہ کیا بتائیے. اللہ کے نبی کے میرے کو وہی تو بتائیے. کیا ایک اس سمے کے مسلمان رہتے اللہ کے نبی کے وقت میں سنتے کہ ایک جگہ ایسی اور بن چکی ہے جہاں پہ طواف کرنا کا حج کا ثواب مل رہا ہو، جہاں پہ حج عمرہ کا ثواب مل رہا ہو، جس کے دروازے سے نکلنے میں جنت کا ثواب مل رہا ہو. ایک ایسی جگہ بن گئی تو صحابہ کا کیا عمل رہتا؟ مجھے تو صرف اتنا سا بتا دو آپ. اچھا اچھا، تو یہ ہم کو کتاب سے پوچھیے، ہم سے کتاب سے سوال کریے تو کتاب سے جواب دیں. اب رہی بات یہ کہنے کی بھائی طواف کرنے کا اتنا ثواب ملے، اب کوئی شخص یہ کہے کہ بھائی فلاں جگہ کی فلاں مزار پہ جاؤ اور وہاں پہ طواف کرو. ہم تو بار بار کہتے کہ طواف کرنا، سجدہ کرنا حرام ہے،
आप जब को हराम को सवाब में बदले तो वो तो अव्वल दर्जे का जाहिल है। हम तो बार अरे बार कह रहे हैं कि हज सवाब का करना। अरे सर हम्म, भाई साहब, मैं हज का सवाब बोल रहा हूँ आपको। हज हज एक इबादत है, इबादत में जो चीज आएगी वो शिर्क हो हम्म। जाता है। आप इतनी सी बेसिक नहीं समझ पा रहे अरे हो भाई हज एक। देखिए इसमें सुनिए सुनिए सुनिए, आप देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माँ बाप का चेहरा देखना भी हज के सवाब के बराबर है। होता है कि नहीं, ऐसे कि नहीं होता है? माँ बाप मैंने का यही तो अगर बोला, माँ का मैंने चेहरा मैंने मोहब्बत से यही तो देख लिया जाए तो मैंने हज। मैंने यही चीज तो बोला कि आप कयास लगा के, तो अब जैसे माँ के नीचे जन्नत के नहीं दे दी है, मानते तो ना। अब तुम हर जगह को हम जन्नत समझ हम लोगे। हम नहीं मानते, हम नहीं मानते, लेकिन बकौल आपके एतराज पर आपके ही पर उल्टा पड़ रहा है हर बात। मैं क्योंकि देखिए आप हज अरे को बोले कि हज तो शिरक मैं- में, कोई और करेगा तो हज अरे इधर शिरक में चला जाएगा। तो बकौल आपके ही अब हर बात आपके ऊपर पलट जा आपने रही है। किस चीज को किससे ले लिया? मैंने आपसे सिर्फ नहीं इतना सा मिलाया ना पूछा है। मैंने, नहीं मिलाया मैंने क्या मैंने आपको बकौली सिर्फ जवाब दिया है कि अगर आप ऐसा करेंगे तो ऐसा हो जाएगा। हम तो मानते ही नहीं। कैसा? आप तो, मैंने सिर्फ आपसे ये पूछा कि अल्लाह के रसूल के वक्त में एक जगह मौजूद होती, उस जगह को ये बोला जाता है कि इस जगह पे आपको हज का सवाब मिलेगा, उम्रा का सवाब मिलेगा। वो लोग उस जगह का क्या करते? सिर्फ इतना सा पूछा मैंने, आप उसका जवाब नहीं देके मुझे कुछ और चीजें बता रहे मैं तो बार बार कह रहा हूँ कि उसको हम नहीं मानते, नहीं हो। मानते। अरे आप नहीं जो भी मानते ऐसा नहीं, करता वो तो क्या मुझे करते जाहिल है। ये बताओ। अरे वो क्या करते ये बताओ। वल्लाहु आलम, मैं नहीं जानता। वो साहब करम अरे करके जो यार, जानते हैं। अभी मैंने आपको क्या, अभी आप ही ने मेरे को, मैंने पूछा था तो मुझे हदीस बताई थी ना कि उन्होंने जो कब्रें में, सिर्फ ऊंची कब्रों को उन्होंने हजरत अली के थ्रू तुड़वा दिया। तो ऐसी हम्म। जगह को नहीं तुड़वा देते हो जहाँ कैसे पे तोड़वा सिर्फ देते हैं? मस्जिद क्यों जलाई थी? मस्जिद हलवा क्यों जलाई थी? वो इसलिए जलाए थे कि वो मुनाफिकीन की होते, वो हालांकि उसमें नमाज भी पढ़ी जाती थी, नमाज भी पढ़ते थे, तो हाँ भाई ये तो तो जला अल्लाह दी का थी, घर था। वो तो जला अल्लाह दी का थी घर कि था, फिर नहीं? भी क्यों जलाते जला थे? दी थी तो वही आई थी ना, उसका अल्लाह का हुक्म था ना। हाँ तो वही तो मैं कह रहा हूँ ना कि कहने का मतलब साफ है कि भाई वहाँ तो अल्लाह का जिक्र किया जाता था, लेकिन फिर भी जला दी गई मस्जिद। वो तो फिर बात तो आपके पर पलट के लौट आ रही है कि आपने भाई आप मेरे जैसे पास लौट के नहीं आ रहे, अभी तक आपने मेरी बात का जवाब ही नहीं दिया। आप अपना ही जवाब खुद दे रहे हैं जनाब। मैं क्योंकि कहाँ दे रहा देखिए हूँ? ये जवाब ये दे रहे हैं कि देखिए मस्जिदें जो ज़राअत जो तोड़ी मैं गई थी, वहाँ तो सीधी अल्लाह बात, का अगर कोई अल्लाह की कोई पार्टी बयान की जा रही थी। देखो, हम्म। सीधी सी बात ये है, बेसिक सी चीज ये है हम्म। कि आप अगर घुमा घुमा के बातें करना चाहोगे और वो उसका मुझे जवाब नहीं दोगे, तो आप मैं कहीं प्रयास से जवाब आप। नहीं, मैं कहीं घुमा भी नहीं रहा, आप खुद ही अपना बात का जवाब दे रहे हैं। मैं कहाँ दे रहा हूँ भैया? आपने आप मेरे खुद को ही बताया सोचिए, ही नहीं। अगर आप रिकॉर्ड ना कर रहे हो तो मैं इधर रिकॉर्डिंग चालू है, आपको मैं मैं भेजूंगा, आप खुद अपनी नहीं रिकॉर्डिंग नहीं, सुनिएगा। मुझे आप घुमा मत घुमा के करना। खुद अपने ही सवाल मैं का जवाब नहीं कर रहा। आप खुद आप। मैंने आपको क्या बोला? मैं हम्म। देखो, मैं कोई इल्म वाला इंसान नहीं हूँ। मैंने आपको क्या बोला कि खाली इंसान गैर मुस्लिम अगर वही एक बात सवाल है, करेगा वही बात है। तो उसके हिसाब से। आप खुद अपने सवाल का जवाब खुद दे रहे हैं, मैं नहीं दे रहा। क्या मैं खुद क्या दिया आप जो भी मैंने? सवाल का कर रहे हैं आप खुद ही जवाब देते जा रहे हैं कि मैंने क्या हज सवाल के करा और ताल्लुक क्या से, जवाब दिया उसका? हज के ताल्लुक से जो आपने बात कही थी कि भाई हज कोई तवाफ करेगा तो मैं बोला माँ बाप का चेहरा देखना भी हज मकरूर का तवाफ। आप कह रहे कोई और हज तो करेगा तो वो शिरक में कहलाएगा। तो ये शिरक तो बकौल अरे आपके माँ बाप में शामिल है। आपके माँ हाँ, बाप तो क्या चलो हुए? मैं तो इसका ये जवाब तो मैं आपको जवाब दे रहा हूँ। अरे मैं जवाब दे रहा हूँ ना, इसका जवाब दे रहा हूँ कि ये आप अल्लाह तो के कोई रसूल इसमें ने क्यों अकीदा नहीं बोला। लिखे हुए। बोलिए बोलिए। जवाब आपको बताता हूँ, सुनो। ये जो छोटे अल्लाह ने में सवाब में जो बढ़ाई है ना, ये मुसलमानों के लिए बढ़ाई है, ये प्रैक्टिकल करने के लिए नहीं दी। मैं इसको एग्जांपल देता हूँ। प्रैक्टिकल जैसे क्यों उस नहीं समय जनाब, माँ अरे बाप का मैं चेहरा देखे। ये तो प्रैक्टिकल ही करने के लिए बताया कि जब भी तुम अपने माँ अब बाप का आप चेहरा देखोगे तो ये तो हज मकरूर का सवाब मिलेगा। तो आप कह सुनो रहे हैं सुनो, कि मैं प्रैक्टिकल हाँ करने के मैं लिए नहीं। पूरी में बोलिए बोलिए बोलिए। पूरी सुन तो लो हजरत मेरी बात। तो कुर्बानी करते हो आप? हाँ। करते हो कुर्बानी? अब जो हम्म। गरीब इंसान कुर्बानी नहीं कर पाता उसको कैसे दिया? बोलिए बोलिए क्या कहना चाहते हैं? आप ही बताओ, आपको पता है अल्लाह के हम्म। रसूल ने कि तुम गरीब हो और अगर तुम कुर्बानी नहीं कर पाते हो, तुम कुर्बानी का सवाब अपने अगर नाखून काट लोगे ना उसके बाद में वक्त तक, तो भी कुर्बानी का सवाब है। तो क्या इंसान के पास पैसा आ जाएगा तो कुर्बानी करना छोड़ देगा, सिर्फ नाखून ही काटेगा? ये तो एक अल्लाह की रहमत है कि अल्लाह ने हर छोटी छोटी चीज पे सवाब दिया है। तो लेकिन उसकी आप वजह से क्या अपनी बात कुर्बानी समझ करना रहे हो छोड़ क्या? दे? क्या सुन अपनी मेरी बात समझ रहे हो आप क्या अब कर रहे मेरी हैं? बात। हम्म। Yes,
یہ تو یہ آپ کا جواب ہو گیا کہ آپ نے جو ماں باپ کے حد سے کمپیئر کر دیا، تو وہ تو ہے، ثواب دیا ہے، میں کمپیئر تھوڑی کر رہا وہ ہوں، ایک میں الگ تو چیز. بقول آپ کا جواب. آپ نے آپ بولا نے نا بیچ کہ میں ماں ایک بات باپ. کہی تھی، آپ نے ایک بات بیچ میں کہی تھی کہ کوئی اور بھی حج کیا جائے، طواف کیا جائے، وہ شرک میں کہلائے گا. تو میں نے تو صرف آپ کی بات ہاں کا جواب دیا تھا، میں نتیجہ تھوڑی نکال رہا ہوں. تو آپ تو میں اس کو کافی شرک نہیں نتیجہ مانو نکال گے. رہا اچھا اچھا سنو، ہوں. مسجد الحرام کے علاوہ کسی اور جگہ میں طواف کیا جائے اور بولا جائے حج کا ثواب بالکل ملے گا، تو نہیں، وہ شرک نہیں ہے. بالکل نہیں، بالکل نہیں، شرک نہیں، حرام ہے. وہ تب بھی شرک نہیں ہوگا وہ. شرک نہیں ہے، حرام کہلائے گا. ارے بھیا کیسے. جی اچھا جی، بولے بولے ایک بولے. بات کی جو دیکھیے عبادت شرک کس کے آپ لیے کو، کی جاتی شرک کا ڈیفینیشن بھی آپ کو نہیں معلوم. شرک کی تین قسمیں ہوتی ہیں: شرک فی الذات، شرک فی الصفات، شرک فی الافعال. اب بتائیے شرک جو ہے اللہ کو ایک ماننا، یہ وحدہ لا شریک ماننا، یہ توحید ہے. ٹھیک ہے نا، قل هو اللہ احد اللہ الصمد. اس کے لیے پھر اگر شرک کب ہوتا ہے؟ جب اللہ کے لیے بیٹا بیٹی مانا جائے، یا پھر اللہ کے لیے پارٹنر یا شریک مانا جائے. اب بتائیے طواف کرنے میں یہ کون سا شریک ہو رہا ہے؟ بتائیے بتائیے. کوئی طواف کر رہا ہے تو اس میں کون سی عبادت میں؟ شرک پھر افعال میں، یا پھر شرک پھر عبادت میں، یا پھر طواف کس کے لیے کیا جاتا ہے؟ اللہ کے لیے کی جاتی ہے؟ بالکل کی جاتی ہے. اور پھر دوسری جگہ کا طواف کا اللہ کے رسول نے کہاں حکم دیا کہ تم نہیں دیا. یہاں کا ہم چھوڑ تو کے یہاں بار بار طواف؟ کہہ رہے ہیں، دیکھیے سنیے، تو میں کہہ رہا ہوں بار بار کہ حرام ہے، شرک نہیں حرام ہے، ہوگا. شرک نہیں ہے. شرک اس کو نہیں کہتے. اچھا وہ اچھا شرک اسے یہ بھی کہتے ہیں، شرک نہیں دیکھیے ہوا اگر میں سمجھ لو، اگر کوئی سوچو کوئی کسی بت کے لیے نماز پڑھ لیتا، مسلمان ارے بھی ہے، نہیں یار، وہ اور تو وہ سجدہ نماز کسی تعظیم بھی کرے گا، وہ نہیں سجدہ نہیں نہیں تعظیم کرے گا، تھوڑا ارے بہت تو نہیں دین میں نہیں نہیں سیکھیے نہیں جناب. سمجھ لو. میں ایسے غیر مسلم ہے، میں ان سے ہوں. بول دوں کہ تم مسلمان بھی ہو سکتے ہو، اور ایسے نماز میں تم کسی بت کے لیے بھی پڑھ سکتے ہو، تو بھی وہ حرام ہوگا پر شرک نہیں ہوگا. ایسے آپ کے بعد بات، جیسے آپ بول رہے ہو نا کہ طواف کسی اور جگہ کا بھی کرو، حج کسی اور جگہ کا بھی کرو، تو وہ حرام ہوگا. شرک حرام ہے نا، شرک نہیں ہے. دیکھیے شرک کب ہوتا ہے؟ جب دو خدا کے مانا جائے، دو سے تین خدا دو کا مانا دو جائے، خود ایک اچھا ارے دوسرے یا کیسی ان کا باتیں کر. بیٹی، اچھا اللہ کا بیٹا بیٹی مانا جائے، پھر اللہ کے لیے پارٹنر ہی مانا جائے کہ اللہ کے بھی کوئی اور پارٹنر ہے، برابر میں کوئی اور ہے. اچھا ٹھیک ہے. نور اللہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پھر یار کتنا گھومتے ہو بھیا، کتنی جگہ ارے گئے آپ آپ نے بتا نور دو. میرے نور اللہ. شیر کے سجدے کے بات کرتے کرتے دسیوں جگہ جا چکا. نور میرے نور اللہ ارے کیا مطلب ہوتا ہے پوچھ بتائیے. رہا ہوں میں تو، آپ بول رہے ہو، آپ بتا دو میرے کو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے. اللہ کے نور سے نور، تو کیا ہوا؟ تو تو کیا ہوا؟ تو ارے کیا ابھی ہوا؟ آپ کیا نے بولا بتائیے. بتائیے. اللہ کے نور میں سے نور ہوا تو ہوا. بولے بولے بولے. آپ بتا دو، کہہ دو ابھی بھی یہ شرک نہیں ہے، یہ نور ہے، ارے جناب، بس جب عیسیٰ آپ علیہ السلام اللہ جب کے بیٹے سنیے ہیں. سنیے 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 جب آپ نہیں جانتے تو کم سے کم آپ تھوڑا علم تو حاصل کریے. جیسے کہ سورہ ہجر میں ہے کہ آدم علیہ السلام کو جب اللہ رب العزت نے کیا بنایا، چیز؟ تو اس میں آدم علیہ السلام کو جب اللہ رب العزت نے بنایا، مکمل کیا، تو اس میں کیا ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنی روح کو کی، کیا پوکی؟ اپنی روح کو کی. تو کیا معاذ اللہ رب العالمین تو آدم علیہ السلام کیا ہو گئے آپ کے نزدیک؟ بتائیے، اللہ ہی ہو گئے. اپنی روح پھونکی فائدہ ایسا کہاں سوے پہ تو لکھا ہوئی. ہوا؟ ہاں جی جی، فائدہ سوے تو ہوئی. میں آیت نکال کے بتاؤں آپ کو؟ ایک منٹ کی میں آیت نکال کے بتا دیتا ہوں. اپنی روح پھونکی، ابھی میں آپ کو بتا دیا، سورہ ہجرے میں ہی ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں. تو یہاں تو شرک ہو جانا چاہیے بقول. میں آپ کی ہر بات کا صرف جواب دے رہا ہوں جناب، میں کچھ عقیدہ نہیں نکال رہا ہوں، نتیجہ نہیں نکال رہا ہوں. جہاں سے حضرت جیسے آپ جا رہے آپ نے ہیں مجھے میں کوئی نتیجہ نہیں میں ہے. نے آپ نے جو کو بہت اچھی پتا چلی، اس سے اپنے مسلمانوں کی تعداد بہت بڑھ جائے گی. میں اب سب کو یہ چیز بتا سکوں گا کہ بھیا آپ اگر حج عمرہ بھی کر لو گے کسی جگہ کا، تو بھی اسے حرام ہوگا، وہ نہیں ہوگا. یہ جائیں چیز بالکل بتائیے. بتائیں، جب آپ خود سمجھتے نہیں تو دوسرے کو کیا بتائیں گے. تو یہی چیز تو میں بتا سکوں گا کہ ہاں آپ سب اپنی پرسنل لو ارے اور جب مجھے آپ طواف کسی کو اور حج حرام اور کاری، عمرہ سنیے ان سے سنیے کر. ایک بار بتا دیں، جب کوئی چیز حرام کو آپ جائز سمجھ کے حکم دیں گے تو آپ کافر ہو جائیں گے. پہلے دین کا تھوڑا مسئلہ سیکھیے. ہم حرام کہہ رہے ہیں، آپ اس کو جائز سمجھ کے ارے حکم دیں گے نا تو آپ کافر ہو جائیں گے جناب. آپ کو سمجھ بھیا میں ہے؟ آپ نے دیا یہ والی چیز، تو میں تو ہم آپ کے بار تھرو بار بتاؤں کہہ گا نا رہے کہ ہیں، مجھے ہم کسی. بار بار کہہ رہے ہیں. دیکھیے جائز، جیسے شراب پینے کی آپ جائز کسی کو قرار دیں گے نا کہ آپ جائز کہیے. میں شراب ایک حرام، سنیے شراب ایک حرام چیز ہے، ان سے ایسا کافی نہیں ہوتا، لیکن پینے کی اجازت دینے والے یعنی اس میں راضی ہوتا ہے. تو اگر آپ شراب کو جائز سمجھ کے پینے کا
देंगे ना, हुक्म देंगे कि आप शराब पीजिए तो काफिर हो जाएंगे। मसला जाके पहले पूछ लीजिए आप। हराम है जरूर, लेकिन आप जायज करार देंगे ना कि आप पी लीजिए, आप पीने का हुक्म देने पर ही आप काफिर हो जाएंगे। आप मसला जाके अपने उलमा से रब्ता करके पूछ लीजिए, अगर मैं गलत बोलूँ तो। ठीक है, भाई आपको मैं इतना तो इल्म नहीं इतना है। जान, सुनो तो सही, बोलिए। आपका मेरे को इल्म लेके मुझे खुद बहुत बड़ा वो मतलब हुआ, मेरे तो खुद मतलब सारे तार हिल गए। तो मुझे एक और नई चीज मिली कि यार लगा, अगर अब भी करता है, किसी जगह का हज भी करता है, और बिना अरब जाए अगर उम्रा भी यहीं इंडिया में ही कर लेता है, हम शिरक ने चीज मुझे पता चली। और ये अल्लाह के लिए भी करी जा सकती है, ये चीज भी आज पता चली मुझे कि, और इसके लिए भी अरे दलीलें भाई कैसे निकाल के घुमा के दी जा। कम से कम देखिए, ये मत बनिए कि सुमन बुकमन उम्मीन कौन लाए जोन, ऐसा तो मत बनिए। जिस चीज के बारे में हम बोल ही नहीं रहे कि भाई ऐसा करो ऐसा करो, हम जिसको हराम बोल रहे भैया आप मैंने बार बार आपसे खुद ही कह आप रहे। हराम आपने नहीं अलग बोल चीज के है, आप हराम सुनिए। कह रहा हो। आप हराम सुनिए तो सुनिए, हराम अलग चीज है, शिर्क अलग है। दीन में मिलावट नहीं करते। हराम अलग चीज है। मैं बार बार बोला कि किसी को आप कहिएगा कि हराम कारी करिए, जाके ये हराम है आप करिए, आप काफिर हो जाएंगे। हम तो उसका, अरे हराम अरे भी हम कह रहे हैं, ऊपर जायज भी कहेंगे तो हम काफिर हो जाएंगे जनाब। हम तो हराम कह रहे। दिन का मसला जरा बहुत बारीकी होता है। हराम को हराम कहा नहीं जाएगा, यही, शिर्क को शिर्क कहा अब जाएगा। सुनिए, मैं हम भी यही बात तो वहां पे मजारों पे चिल्ला चिल्ला के कहीं क्या, यहाँ का तवाफ करो, यहाँ का मजार करो, तो अब वो सामने वाला कौन हो गया बताओ कौन बोला? मुझे। वो गुमराह है, अजमेर बद्दीन के है, अंदर शिया मुझ है। सुनिए सुनिए, मैं कह रहा हूँ कि वो गुमराह है, बद्दीन है। पहली बात तो खुद जितने भी अजमेर शरीफ में बैठे अभी हैं आपने वो बोला कि शिया है। सामने वाला काफिर हो जाए, अभी यही चीज अब मैं बोल रहा था तो मुझे मुझे काफिर काफिर मैंने वाली क्या चीजें कहा? बता रहा अब था, अब यही चीज। मेरी बात सुनिए सुनिए, मेरी बात आप समझते ही नहीं। मैं बार बार कह रहा हूँ, कोई चीज, ये शराब है, शराब एक हराम चीज है। हराम को अगर जायज समझ के कहे तो वो काफिर हो जाएगा। अगर वो जो तवाफ करने के लिए जायज समझ के लिए हुक्म देगा कि तुम तवाफ करो तो वो काफिर हो जाएगा। अगर अनजाने में कहता तो गुमराह हो जाएगा। आप, मैं बार बार कहता हूँ, आप समझते नहीं। हाँ तो ये तुम वहां पे अजमेर जाओ ना बस। मैं अजमेर जाऊंगा, वो मामला नहीं है। मैं बार बार कह चुका, आप बात समझते ही नहीं। जो हराम चीज को आप अगर सर, जायज आप करके, भाईजान आप छोटा हज करके आओ, छोटा हज कर मेरे जनाब, वहां मैं पे छोटा इसके आज चल, बड़ा की बात नहीं, छोटे मैं हज बार में बार कह रहा हूँ। सुनिए सुनिए, मैं बार बार कह रहा हूँ कि भाई हम जानते हैं ना, हम मसला जानते हैं। हम कह रहे हैं ना कि अगर कोई शख्स जान करके कहे कि ये जान हराम करके है, फिर क्या उसको जायज, जान करके कि कहे मैं कि वीडियो जायज पहुंचा है। दूंगा, मैं आपको वीडियो पहुंचा सुनिए, दूंगा। आप वीडियो भेज दीजिए। मैं कह रहा हूँ कि आपको उतना भी बताना पड़ेगा कि वो ये सब वो मसला जानता है कि भाई ये हराम है और हराम को जायज समझ के कहता है, तो मैं खुद कहूँगा वो काफिर है। बताइए, वो आप कहता कहेंगे? है और कई लोग कर रहे हैं, वो अरे कहता है जनाब और कई कहता, लोग कर अरे रहे हैं मुझे। वो कह तो रहा हूँ ना कि कहता है कर रहा हूँ, मामला नहीं है। उससे पहले पूछिए कि इन्नमल आमालु बिन्नियात। अरे मैं ठीक है, क्यों हदीस पूछने, शरीफ आपने नहीं पढ़ी? मुशरिक बोल ही रहा है ना, क्या बोले? मुशरिक है वहां पे जो अमल ये वाले कर रहे हैं, सामने वाला मुशरिक है, हम तो बोल ही, क्या मुशरिक तो है? कहने जाऊंगा हम तो कौन सा मुशरिक? जो कैसे मुशरिक बताइए, ऐसा कौन बोल मुशरिक रहा है? हूँ। अभी आपने क्या बोला कि जो ऐसा लोगों को हुक्म देगा वो काफिर हो जाएगा, मैं तो मैं तो कह रहा मुशरिक हूँ, बार बार कह रहा हूँ कि अगर वो जायज समझ तवाफ करना हराम, सजदे करना हराम, अगर वो ये जायज समझ के कहता है तो वो हराम कारी करने की वजह पर वो काफिर हो जाएगा। हराम को जायज समझ के हाँ कहने पर, अगर वो हराम ठीक। उसको नहीं मालूम है कि वो हराम है। अब देखिए, आज के ज़माने में आप जानते होंगे कि बहुत सारे मुसलमान जो हैं शराब पीते हैं। पीते कि नहीं पीते बताइए? हम्म। तो वो काफिर हो जाते हैं क्या? नहीं, काफिर नहीं भैया होते। हाँ, सुनो, मैं इतना आप जानिए, मैं सुन लीजिए, एक बात सुन लीजिए, मेरी आपको बात तो सब समझ में आएगा। हाँ। एक बात सुन लीजिए, आपको सब समझ में आएगा। दो बातें यहाँ पेश करता हूँ मैं। हमारे यहाँ जो जो दिन का इल्म नहीं जानते वो शराब पीते हैं, ठीक है ना? तो शराब पीने की वजह से काफिर नहीं होते, हरामकारी करते हैं। हाँ, अगर शराब को जायज समझ के पिए कि जायज है तो काफिर हो जाएगा, पहली बात। दूसरी बात, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मन तरा का सलाता मुतामिदन फकत कफर। जिसने एक वक्त की नमाज जान बूझ कर छोड़ी तो काफिर, उसने कुफ्र किया। तो क्या आज हमारे इंडिया में, बड़े सगीर में, ना जाने कितने लोग हैं जो एक वक्त नहीं कई वक्त नमाज छोड़ते हैं, जानबूझ कर छोड़ते हैं। क्या वो काफिर हो जाते हैं? आप बताइए, हो जाते हैं काफिर? बताइए, आप इसका मतलब मैं बता बता सकते रहा हैं? हूँ, अब मैं मसला आपको बता रहा हूँ। बताइए हिंदुस्तान बताइए। में हिंदुस्तान में कुछ शिरक नहीं होता है, हिंदुस्तान मामला भी शिरक नहीं होता। यहाँ पे सारे जन्नती नौजवान रहते हैं और उनके सबसे ज्यादा मानने वाली बात है ये।
बस नहीं हजरत समझते आप मैं जीते कह रहा हूँ दिन का मसला आपको नहीं मालूम है। मैं कह रहा हूँ ना, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन जितनी तरह का सलात मुतामिदन फकत कफर, जिसने एक वक्त की नमाज जितना जानबूझ कर छोड़ी उसने वो काफी वो क्या जितना है, उसने कुफ्र जितना किया। तो कब्रों पे जो सब कुछ हो रहा है वो सबसे अरे जायज यार, है, और जायज जायज आप मुसलमानों को जबरदस्ती यही इल्जाम लगा करना रहे हो, इल्जाम नहीं। लगा रहे हो। जब मैं कह रहा हूँ, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ये फकत कफर, उसने कुफ्र किया, तो आप उसको काफिर मानेंगे? जिसने नमाज नहीं पढ़ी तो आप काफिर मानेंगे, वो फला काफिर है? आपके अहले हदीस फिरका में नए कितने लोग, कितने मैंने क्या लोग, ये बोला? तो नबी की हदीस मैंने मैंने सुनाई ना मेरी जनाब। बात तो मेरी बात तो सुनो। आप काफिर मैंने कहेंगे आपको बताइए। मैंने स्टार्टिंग के मौलवी मान के फिर आने जाए तो कुरान से दिवाली साबित कर सकता अरे है। जनाब, क्या कर साबित मैं कर नहीं सकता है? नतीजा दिवाली। निकाल रहा हूँ, आप अब मैं मैंने नतीजा नहीं आप निकाल रहा हूँ, घुमा और के मैं आपको पूछ रहा हूँ कि भाई कहीं अगर ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है, मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ कि जिसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मन तरह का सलात मुतामिदन फकत कफर, जिसने एक वक्त की नमाज जानबूझ चलो। के छोड़ी उसने कुफ्र अब किया। क्या तो भाई मैं तो आपसे पूछ रहा हूँ कि भाई मैं आप थोड़ा सा बताइए, बिजी हूँ। मैंने तो जो अपनी मैं बात नतीजा बोली कहाँ थी आपने निकाला? मुझे बता दिया कि मैं आपको वीडियो पहुंचा दूंगा, और इंशाल्लाह फिर अरे अपनी जनाब बात ठीक है, पहुंचा दीजिए, इतना ही करके बता दीजिए संडे कि का नबी, दिन है, मैं बहुत बिजी हूँ। सुन मैं आपसे लीजिए, एक मिनट इंशाल्लाह सुन बाद में लीजिए, बात करूंगा। इतना ही बता दीजिए, वो काफिर हो या खा लिया मुसलमान है, मैंने। बताइए जनाब। हेलो, हेलो, मैं आपसे बाद आपके में बात करूंगा, थोड़ा सा इतना ही क्या बता दीजिए ना, बिजी हूँ। सिर्फ इतना ही बता अरे दीजिए, वो काफिर है मुसलमान है, इतना ही बता दीजिए कौन सी चीज? बस। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन तरह का सलात मुतामिदन फकत कफर, जिसने एक वक्त की अरे नमाज जानबूझ के ये छोड़ी उसने मेरे कुफ्र किया। बताइए, काफिर जनाब, हो ये गए तो वो? सारे सहाबा का कौल है, सबका है, अरे काफिर हो गई, जनाब सही ना, देखिए, जाहिर सी बात है। यही मसला तो आप नहीं समझते हैं। यहाँ जो है कुफ्र अमली है, कुफ्र एतकादी, या कुफ्र अमली है, एतकादी नहीं है। अमली एतकादी समझते हैं आप? दिन का मसला चलो जनाब जाके सीखिए पहले, दिन का मसला ठीक सीख है लीजिए सर। जनाब, फिर मैं आगे बात करिए, ठीक है ना? मैं एतकादी, अगर आज कर कुफ्र जाना है। एतकादी होता, कुफ्र एतकादी अभी मैं होता है छोटा तो आज काफिर हो करने जाएगा। जाना हूँ कल, तो फिर अभी मैं थोड़ा सा सही है, बिजी हूँ। मैं छोटा सही आज करके आऊंगा, वहाँ की वीडियो जाए बना जाए के जाए, लाऊंगा, फिर आपको पहुंचाऊंगा। आपको जो समझ में आए वो करें, हमसे क्या है, ठीक है? ठीक। जाए।